नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करें। नाजरीन, बाखबर ज़राए ने एक अहम और चौंका देने वाला इंकशाफ किया है कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर के ओहदे के लिए एक आला सतही शख्सियत ने कम अज़ कम 12 अफराद के इंटरव्यूज़ किए हैं। इन 12 उम्मीदवारों में एक नाम ऐसा भी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखता है, जबकि दीगर उम्मीदवारों में साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, रिटायर्ड जजेस, रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान और रिटायर्ड आला ब्यूरोक्रेट शामिल हैं। इस पेशरफ ने सियासी हल्कों में कई सवालात को जन्म दे दिया है। मुबसरीन ये अंदाज़े लगाने लगे हैं कि आया ये अमल खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज की इब्तदाई तैयारी है या फिर महज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी के लिए एक सख्त वार्निंग, जो मुबैना तौर पर KP से इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज की बाज़ गश्त गुज़िश्ता कुछ अरसे से सुनाई दे रही है, ताहम वफाकी हुकूमत की जानिब से ताहाल कोई वाज़ेह और हतमी फैसला सामने नहीं आया। वफाकी वज़रा की जानिब से ज़रूर यह अंदिया दिया जाता रहा है कि अगर सूबाई वसाइल इस्तेमाल करते हुए अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब की गई तो सख्त आइनी इक़दाम किए जा सकते हैं, मगर अमली तौर पर अब तक कोई कदम नहीं उठाया गया। ताहम अब गवर्नर के ओहदे के लिए 12 अफराद के इंटरव्यूज़ का अमल इस तासुर को तक़वियत दे रहा है कि पसे पर्दा कुछ संजीदा तैयारी ज़रूर हो रही है। बाद सियासी तजज़ियाकारों के मुताबिक ये पेशरफ महज एक दबाव डालने की हिकमत अमली भी हो सकती है ताकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को किसी जारहाना सियासी इक़दाम से रोका जा सके, जबकि बाज़ हल्के से आने वाले दिनों में किसी बड़े फैसले का पेश खैमा करार दे रहे हैं। दिलचस्प बात यह भी है कि इंटरव्यू दिए जाने वालों में मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात शामिल हैं, जिससे तासुर मिलता है कि फ़ैसला साज हल्के तमाम ऑप्शन खुले रखना चाहते हैं। अब देखना यह है कि आया सरगर्मियाँ महज क़यास सराइयों तक महदूद रहती हैं या वाकई खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में कोई बड़ा मोड़ आने वाला है। आने वाले दिनों में वफाकी हुकूमत के अमली इक़दाम ही ये वाज़े करेंगे कि गवर्नर राज का इम्कान महज एक सियासी दबाव है या वाकई सूबे में कोई बड़ी आइनी तब्दीली होने जा रही है। नाजरीन, अब आपको बताते हैं कि वफाकी वज़ीर राना सनाउल्लाह ने एक निजी TV चैनल के टॉक शो में गुफ्तगू करते हुए एक नहायत अहम और दूर रस असरात रखने वाला बयान दिया है। उनका कहना है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसके बानी इमरान खान रियासती इदारों और अस्करी क़यादत के ख़िलाफ़ बयानात देना बंद कर दें तो मुल्क की आला तरीन क़यादत के दरमियान एक गैर मामूली मुलाकात मुमकिन हो सकती है। यह बयान हालिया सियासी मंजरनामे में एक गैर मामूली पेशरफ के तौर पर देखा जा रहा है। राना सनाउल्लाह के मुताबिक ऐसी सूरत में बिग 5 यानी फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान एक ही मेज़ पर बैठ सकते हैं। सियासी हल्कों में इस बयान को एक खुली पेशकश और बड़ी पेशरफ्त करार दिया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में इस नौयत की जामे और आला सतही सियासी मुफाहमत की मिसालें बहुत कम मिलती हैं। तजज़ियाकारों का कहना है कि यह पेशकश PTI के लिए एक नादिर मौका है जिससे फ़ायदा उठाकर न सिर्फ सियासी तनाव कम किया जा सकता है बल्कि मुल्क को दरपेश माशी और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर भी इत्तफाक़ राय पैदा किया जा सकता है। उनके मुताबिक ऐसी पेशकशें हमेशा मुस्तकिल नहीं होती, क्योंकि पाकिस्तान में सियासी हालात तेज़ी से बदलते रहते हैं। अगर PTI ने इस मौके से फ़ायदा न उठाया तो मुमकिन है मुस्तकबिल में रास्ता दोबारा खुल ना सके। यह बात भी काबिल ज़िक्र है कि इमरान खान माजी में बारहा बराह रास्त अस्करी क़यादत से मुज़ाकरात का मुतालबा करते रहे हैं, ताहम DGISPR मुतअद्दिद मौके पर वाज़े तौर पर कह चुके हैं कि फ़ौज किसी सियासी जमात से बराह रास्त बातचीत नहीं करेगी और अगर इमरान खान को बात करनी है तो सिर्फ सियासी हुकूमत से ही करें। राना सनाउल्लाह के हालिया बयान को इसी तनाजुर में देखा जा रहा है, जहाँ पहली बार एक मुकालमा मुमकिन पुल बनता दिखाई दे रहा है, मगर इस पुल की शर्त वाज़ेह है, माजराई की सियासत का खात्मा और रियासती इदारों के खिलाफ बयानियों से दस्तबरदारी। अब सवाल यह है, क्या PTI इस पेशकश को एक संजीदा मौका समझेगी या सियासी दबाव और सख्त मौके पर कायम रहते हुए इस दरवाजे को बंद होने देगी? इस बात का फैसला आने वाले दिनों में सामने आ जाएगा। नाजरीन, अब बात करते हैं न्यूयॉर्क के नए मेयर ज़ोहरान ममदानी की। ये न्यूयॉर्क सिटी के पहले मेयर बन गए हैं जिन्होंने हल्फ बर्दारी कुरान मजीद पर उठाई। वो ना सिर्फ न्यूयॉर्क जैसे दुनिया के सबसे बड़े और मतनू शहर के पहले मुसलमान मेयर हैं, बल्कि अमेरिका के पहले जनूबी एशियाई नियाज मेयर भी हैं। उन्होंने टाइम स्क्वायर के नीचे एक मतरूक सबवे स्टेशन में होने वाली निजी तकरीब में अपने दादा के ज़ाती कुरान मजीद और न्यूयॉर्क पब्लिक लाइब्रेरी से हासिल करदा तकरीबन 200 साल कदीम कुरान मजीद पर हल्फ उठाया। अगरचे न्यूयॉर्क में मेयर के लिए किसी मजहबी किताब पर हल्फ उठाना
قانونی طور پر لازم نہیں، تاہم ماضی کے کئی میئرز نے بائبل پر حلف اٹھایا۔ سابق میئر مائیکل بلومبرگ نے اپنی خاندانی بائبل استعمال کی تھی، جبکہ بل ڈی بلازیو نے امریکی صدر فرینکلن ڈی روزویلٹ کی بائبل پر حلف لیا۔ اسی تناظر میں زوران ممدانی کا قرآن پر حلف اٹھانا نہ صرف ان کی ذاتی شناخت کی عکاسی کرتا ہے بلکہ نیو یارک کی مذہبی اور ثقافتی تنوع کی علامت بھی بن گیا ہے۔ زوران ممدانی کی انتخابی مہم میں ان کا مذہب، افریقی ملک یوگنڈا میں پیدائش اور جنوبی ایشیائی پس منظر نمایاں رہا۔ انہوں نے نیو یارک کی کثیر الثقافتی شناخت کو اپنی سیاست کا مرکزی نقطہ بنایا اور سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز میں انہوں نے 9/11 کے بعد امریکہ میں بڑھتی ہوئی اسلاموفوبیا پر کھل کر بات کی اور عام نیو یارکرز بالخصوص مسلم اور تارکین وطن برادریوں کے مسائل کو اجاگر کیا۔ زوران ممدانی فلسطینی عوام کے حق میں آواز اٹھانے اور غزہ پر اسرائیلی کارروائیوں پر تنقید کرنے کے حوالے سے بھی جانے جاتے ہیں، تاہم انہوں نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا کہ وہ اپنی شناخت، اپنے عقیدے اور اپنے پس منظر کو کبھی نہیں چھپائیں گے۔ ایک انتخابی خطاب میں ان کا کہنا تھا، میں نہ وہ بدلوں گا جو میں ہوں، نہ میرا ایمان بدلے گا اور نہ ہی میں اپنی شناخت پر شرمندہ ہوں گا۔ اب میں خود کو سائے میں نہیں بلکہ روشنی میں تلاش کروں گا۔ اسی انسانی دوستی اور جذباتی وابستگی کا ایک منظر اس وقت دیکھنے میں آیا جب ایک وائرل ویڈیو میں وہ لاہور سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون سے گفتگو کے دوران آبدیدہ ہو گئے۔ انہوں نے خاتون کی بات پوری توجہ سے سنی اور بتایا کہ وہ خود بھی کبھی لاہور جا چکے ہیں۔ انہیں لاہور ایک خوبصورت اور دلکش شہر لگا تھا۔ یہ لمحہ ان کی شخصیت کو اس پہلو کو اجاگر کرتا ہے جو سیاست کو محض اقتدار نہیں بلکہ انسانوں سے جڑنے کا ذریعہ سمجھتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں انڈین سپر سٹار اور بالی ووڈ کے کنگ شاہ رخ خان کی۔ یہ معاملہ ہالی ووڈ، کرکٹ اور خطے کے حساس اور سیاسی مذہبی صورتحال کو آپس میں جوڑتا ہوا ایک نیا تنازع بن کر سامنے آیا ہے۔ بالی ووڈ سپر سٹار شاہ رخ خان کو اس وقت شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا جب ان کی IPL فرنچائز کولکتہ نائٹ رائڈرز نے آئندہ سیزن کے لیے بنگلہ دیش کے فاسٹ بالر مستفیضور رحمان کو 9.2 کروڑ روپے میں ٹیم کا حصہ بنایا۔ یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب بنگلہ دیش میں ہندو اقلیت کے خلاف تشدد کے واقعات پر بھارت سمیت دنیا بھر میں تشویش پائی جاتی ہے۔ تنازع اس وقت شدت اختیار کر گیا جب آل انڈیا ہندو محاسبہ کی آگرہ سے ضلعی صدر میرا راٹھور نے شاہ رخ خان کے خلاف نہایت اشتعال انگیز اور قابل مذمت بیان دیا۔ انہوں نے شاہ رخ خان کا پوسٹر جوتوں سے مارا اور چہرے پر کالک ملتے ہوئے کہا، بنگلہ دیش میں ہمارے ہندو بھائیوں کو زندہ جلایا جا رہا ہے اور یہ شخص وہاں کے لوگوں کو خرید کر یہاں کھلا رہا ہے۔ انہوں نے یہاں تک دھمکی دی کہ جو کوئی شاہ رخ خان کی زبان کاٹ کر لائے گا اسے 1 لاکھ روپے انعام دیا جائے گا۔ یہ بیان نہ صرف نفرت انگیز ہے بلکہ کھلی دھمکی اور تشدد پر اکسانے کے مترادف ہے۔ اس سے کل بھارتی جنتا پارٹی کے سابق رکن اسمبلی سنگیت سوم نے بھی ایک عوامی جلسے میں شاہ رخ خان کو غدار قرار دیتے ہوئے الزام لگایا کہ انہوں نے بنگلہ دیشی کھلاڑی کی حمایت کر کے ملک سے غداری کی ہے۔ انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ اگر بنگلہ دیشی کرکٹر بھارت آئے تو انہیں مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔